कहते हैं वो तो अपनी पूरी फौज, उनको भी अब्दुल्ला बिन जुबैर ले गए, उनको भी अब्दुल्ला बिन जुबैर ले गए। अच्छा देखें जरा बात को, अब्दुल्ला बिन जुबैर उनको कौन ले गए? अब्दुल्ला बिन जुबैर। यहां ध्यान में रखें, क्या है कि रट्टा जो है ना भाई, रट्टा, सुनो जरा बात को, रट्टा आदमी से गलती करवाता है। ये मेरा आत्मा मुस्नद अहमद है, और लुत्फ की बात यह है, पूरा हवाला बताने से भी पहले आपको एक बात बता रहा हूं, जो रिवायत में आपके सामने पढ़ूंगा ना, लुत्फ की बात यह है कि मिर्जा जी अभी चंद ही लम्हों में वो रिवायत पढ़ेंगे, वो रिवायत पढ़ेंगे, लेकिन मसला यह है कि दो हाल में से किसी एक हाल की तरफ बात जाएगी। यकीन करें, मिर्जा जी को रटवाने वालों ने मिर्जा जी को ये वाला तरीक नहीं रटवाया, वो वाला तरीक रटवाया जिसको हम जवाब देते वक्त मिर्जा जी का वहां पढ़ के बताएंगे। हालांकि एक ही जिल्द है, सिर्फ बीच में 100 सफहात का फर्क है, लेकिन मिर्जा जी को रटवाने वालों ने वो नहीं, ये वाला तरीक रटवाया। या तो ये बात है, या ये बात है मिर्जा जी दोनों तरीके जानते थे, दोनों सनदें मिर्जा जी जानते थे, जानबूझ के मिर्जा जी ने नाम गलत लिया, ठीक है, ताकि जो बात का वजन है वो खत्म हो जाए। अब जरा देखिएगा, ये मुस्नद अहमद है मेरे हाथ में, इसकी जिल्द नंबर 11 है, जिल्द नंबर 11 का सफा नंबर 184 है, हदीस नंबर है 25,161। अल्फाज हैं, कैस बिन अबी हाजिम कहते हैं, वही कि जिनके आगे मिर्जा साहब ने कहा है कि मैंने अपने जो है वाक़या करबला वाले पंफलेट के अंदर 72 सहीह इस्नाद वाली उसमें ये रिवायत डाली है। कैस कहते हैं कि जब हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा रात के वक्त बनु आमिर के चश्मों के करीब पहुंची तो वहां कुत्ते भौंकने लगे। हज़रत आयशा ने पूछा ये कौन सा चश्मा है? लोगों ने बताया मकाम हुव्वाब का चश्मा है। उसका नाम सुनते ही उन्होंने कहा, फरमाया मेरा ख्याल है कि अब मैं यहीं से वापस जाऊंगी। उनके किसी साथी ने कहा आप चलती रहें, मुसलमान आपको देखेंगे तो हो सकता है कि अल्लाह उनके दरमियान सुलह करवा दे। उन्होंने फरमाया कि एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे फरमाया था कि एक औरत की उस वक्त क्या कैफियत होगी जिस पर मकाम हुव्वाब के कुत्ते भौंकेंगे। अब देखिए मैं अरबी इबारत पढ़ के सुनाऊंगा। फकाला लहा जुबैर, फकाला लहा इब्ने जुबैर नहीं, फकाला लहा अब्दुल्ला इब्ने जुबैर भी नहीं, फकाला लहा जुबैर तरजीना अल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला अन युस्लिह बिका बैनन नास। उम्मुल मोमिनीन आपको चलना चाहिए, हो सकता है अल्लाह ताला आपके बदौलत तमाम लोगों में सुलह करवा दे। वो तो अब्दुल्ला बिन जुबैर ले गए, वो तो अब्दुल्ला बिन जुबैर ले गए। अब मसला क्या है, अय्यारी क्या है इसमें? अगर ये अय्यारी है तो या तो ये बहुत फाश गलती है, जुबैर बिन अव्वाम को क्या बना दिया गया है अब्दुल्ला बिन जुबैर, या तो ये बहुत फाश गलती है जो मिर्जा जी कर गए। मिर्जा जी के अंधे मुकल्लिद तो तहकीक करते नहीं, या तो ये फाश गलती है, ये एक बहुत बड़ी अय्यारी है। और अय्यारी क्या समझें? जुबैर बिन अव्वाम, जुबैर बिन अव्वाम हजरत आयशा के बहनोई, अस्मा के शोहर, भाई मेरे प्यारे, अस्मा के शोहर हजरत आयशा के बहनोई और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े कमांडर्स में से एक, ये वो जुबैर बिन अव्वाम है जिनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हवारी रसूल करार दिया है। इनको इतना बड़ा लक़ब हासिल है। एक ट्रेंड, वेल ट्रेंड और वेल मैच्योर पर्सनालिटी के मालिक आदमी अब्दुल्ला बिन जुबैर की तरह उस वक्त कम उम्र लड़के नहीं थे। वो तो उन्हें इब्ने जुबैर ले गए। इब्ने जुबैर कौन है? भांजे, के भांजे की मोहब्बत में खाला। इब्ने जुबैर कौन है? इन्हीं के बेटे हैं, इन्हीं जुबैर बिन अव्वाम के अब्दुल्ला बिन जुबैर बेटे हैं। जुबैर बिन अव्वाम, बाप का नाम छुपा लेना, बेटे का नाम ले देना, बात का फर्क हो गया। एक तरफ एक कमांडर, एक बहुत तजुर्बे वाला, एक जिसकी उम्र ज्यादा है, एक जो लोगों के मामला जानता है, वो एक बात कर रहा है, और एक लड़का एक बात कर रहा है। दोनों बातों में फर्क है। और फिर वो तो इब्ने जुबैर ले गए। अब क्या आपने रिवायत भी पढ़ी थी मिर्जा जी? रिवायत के आखिर में लफ्ज भी था फ़क़ाल लहा जुबैर तरजीन असल्लाहु अज़्ज़ा व जल्ला अन युस्लिह बिका बैनन नास। मुल मोमिनीन आपको चलना चाहिए। मुमकिन है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपकी वजह से लोगों के दरमियान में सुलह करवा दे। अंदाजा करो यार, अल्लाह की कसम कितना बड़ा धोखेबाज आदमी है।
اس کو سمجھو ذرا، اس نے کیا کیا آگے اس دھوکے باز آدمی نے. روایت میں الفاظ تھے جس میں عبداللہ بن زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ ام المومنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو یہ بات کرتے ہیں، جبکہ دیکھنا ذرا مرزا کیا کہتا ہے. ان کو بھی عبداللہ بن زبیر لے گئے، وہ تو لے کے چلی گئی ہیں بصرہ خود قانون کو ہاتھ میں لینے کے لیے، بصرہ قانون ہاتھ میں لینے کے لیے، جبکہ زبیر بن عوام کیا کہے آپ چلیں. مرزا جی تو اس روایت کو صحیح مانتے ہیں نا، ہم تو انشاءاللہ اللہ کی دی ہوئی توفیق سے ثابت کریں گے یہ روایت ہی ضعیف ہے، لیکن مرزا جی تو اس روایت کو صحیح مانتا ہے کہ ذکر کریں گے. اس کا لطف کی بات یہ ہے کہ اسی میں آخر میں یہ الفاظ ہیں کہ زبیر بن عوام نے ان سے کہا آپ چلیں اللہ آپ کی ذریعے صلح کرا دیں. اور مزے کی بات آپ یہ دیکھیں کہ جو قانون حضرت عائشہ پہ جو اس نے بے غیرت نے الزام لگایا نا کہ قانون ہاتھ میں لینے کے لیے، آپ سمجھے ذرا اس بات کو. یہ حضرت عائشہ ام المومنین کا ذکر ہو رہا تھا، اللہ کی قسم. یہ کس کا ذکر ہو رہا تھا؟ ام المومنین کا ذکر ہو رہا تھا کہ 12 آیات اللہ نے قرآن پاک میں اللہ نے اس عورت کی حرمت اور توثیق بیان کرنے کے لیے نازل کی ہے. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا، وہ عورت کہ جن کو اعلام الموقعین کے اندر ابن القیم رحمۃ اللہ علیہ نے مدینے کی فقہا صحابہ میں سے ایک قرار دیا ہے، وہ جن سے فتاوی جات پوچھے جاتے تھے، وہ جن سے مسائل پوچھے جاتے تھے، وہ جن سے خواتین میں سب سے زیادہ احادیث روایت ہوئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں سب سے زیادہ احادیث روایت کرنے والے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، اور خواتین میں سب سے زیادہ روایت کرنے والی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا ہیں. آپ اندازہ کریں، ایک عالمہ، ایک فاضلہ، ایک متقی، ایک پرہیزگار، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ، جس نے نبی صلی اللہ اور بقول مرزا جی جیسے رافضی اور نیم رافضیوں کے اہل بیت رسول اگر نہیں جانیں گے تو کون جانے گا؟ اہل بیت رسول کو دین کا نہیں پتا ہوگا تو کس کو پتا ہوگا؟ روایات اہل بیت کے گھر سے آئی ہیں، اگر اہل بیت کو نہیں پتا تو کس کو؟ آپ کوئی پوچھے مرزا جی وہ کہ جن سے دین روایت ہوتا ہے وہ قانون ہاتھ میں لے لیتے ہیں، ان کو دین یاد نہیں آتا. لیکن اصل میں بات ایسی تھی نہیں جیسی مرزا بے غیرت نے کہی ہے. بات یہ تھی کہ یہ میرے ہاتھ میں مصنف عبد الرزاق ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے کیا کہا ہے، ان کا ارادہ کیا تھا، سنیے ذرا بات کو. یہ تو خود زبیر بن عوام بھی ان سے کہہ رہے ہیں نا، آپ چلے اللہ آپ کی ذریعے لوگوں کی درمیان اصلاح کرے گا. یہ دیکھیں مصنف عبد الرزاق ہے، اس کی جلد نمبر 5 کا صفحہ نمبر 316 ہے، روایت نمبر ہے یہ 9833. وہ خود فرماتی ہیں انما اريد ان يحجز بين الناس مکانی، میں صرف اس ارادے سے گئی کہ لوگ میرے مقام کی وجہ سے لوگوں کے اندر کوئی اصلاح کا معاملہ بن سکے. ولم آسب ان یکون بین الناس قتال، مجھے نہیں پتا تھا لوگوں کے درمیان یعنی کہ لڑائی ہو جائے گی، مجھے اس بات کا نہیں پتا اندازہ تھا. تو ام المومنین اگر قانون ہاتھ میں لینے کے ارادے سے نکلی ہوتی ہیں تو انہیں پتہ ہی تھا نا کہ کیا ہونا ہے. کوئی فوج لے کے نکلتی ہیں تو انہیں پتہ ہی تھا نا کیا ہونا ہے. لیکن ام المومنین کو یہ کہنا اللہ آپ کے ذریعے اصلاح کرے گا، اور خود ان کا یہ ارادہ ہونا کہ لوگوں کے درمیان اصلاح والا معاملہ ہو، اس کے بعد بھی مرزا کا یہ کہنا ہے کہ قانون ہاتھ میں لینے جیسی کیفیت تھی. یہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا پہ اس آدمی کا بدترین الزام ہے، اور اس پہ اس کو نہ شرم ہے نہ حیا ہے. آپ اندازہ کریں.